अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर। इक़्तिसादी सर्वे पेश कर दिया और इस मुल्क के 25 करोड़ अवाम में सिर्फ इसहाक डार साहब थे जो इक़्तिसादी सर्वे पेश करते हुए बड़े कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे थे। और मुझे तो लगता है उनका जो कॉन्फिडेंट है वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम को उस पर लेक्चर देना चाहिए कि जब आपके पल्ले कुछ ना हो और फिर इतने कॉन्फिडेंस से आप सर्वे भी पेश करें और बड़े दबंग अंदाज से आप ये भी कहें कल बजट भी पेश होगा और उसमें आवाम को रिलीफ भी दिया जाएगा। हालांकि किसी तरह का कोई रिलीफ नहीं होगा। इक़्तिसादी सर्वे ये बता रहा है कि माशी सूरत हाल जो पाकिस्तान की रही वो अब तर रही और कोई उम्मीद नहीं है कि अगला साल भी पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी की उम्मीद लाएगा। जिस मुल्क में GDP की शरह 1 से नीचे रही हो और टारगेट 5 का हो और वो अचीव ना हो सके तो ये एक लम्हा फिक्रिया है। और जिन सहारों का उन्होंने नाम लिया, सैलाब का, फिर कोविड के बाद जो इम्पैक्ट शुरू हुए उनको उन्होंने जोड़ दिया, फिर साबका हुकूमत की जो पॉलिसीज़ थी, तो ये जो 14 महीने की गवर्नमेंट है अब अपनी आप रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है मेरे ख्याल में वो लेनी चाहिए। क्योंकि इसहाक डार साहब इस वक्त एक सोलो फ्लाइट पे हैं और जब भी वो वज़ीर ख़जाना होते हैं वो किसी को आसपास भटकने नहीं देते, ना ही पाकिस्तान के किसी चैम्बर को ऑन बोर्ड किया जाता है, ना ही उनकी सजेशंस को कंसीडर किया जाता है, ना ही आम पब्लिक के जो मसाइल हैं उनको सामने रखा जाता है। हाँ, ये ज़रूर है कि IMF के जो मुतालबात होते हैं उनको प्रायोरिटी ज़रूर दी जाती है ताकि एक बजट पेश करने के लिए जो जवाज़ है उसको क्लियर किया जा सके। टैक्स जो का जो टारगेट है उसको भी बढ़ाने की जो बातें हैं वो भी आज वाज़ेह हो गई कि वो बढ़ा दिया जाएगा और पिछला जो हमारा टैक्स टारगेट था वो हस्बे रिवायत हम हासिल नहीं कर सके। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज़रा माशी सूरत हाल पर बात करेंगे, माशी अबतरी पे भी बात करेंगे और आने वाला बजट आवाम को कितना रिलीफ दे पाएगा। क्योंकि ऑफ कोर्स इस बजट के बाद इसी हुकूमत ने अपने अपने हलकों में इलेक्शन के लिए भी जाना है। तो ये क्योंकि इसहाक डार के अलावा सबने जाना है अपने अपने हलकों में, तो जब हलकों में जाएंगे तो ऑफ कोर्स अगर बजट में कुछ रिलीफ होगा तो उन हलकों में वोटर्स से भी कोई वो रिलीफ या रिटर्न मांग सकेंगे। तो प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनाने का ऐलान जनाब मोहतरम जहांगीर तरीन साहब ने कर दिया है। बड़ी अच्छी बात है, कहीं तो इस्तेहकाम का नाम नज़र आया। माशी तौर पे हम अदम इस्तेहकाम का शिकार सोशल अगर इस्तेहकाम की बात करते हैं तो वो भी इस मुल्क में नहीं है। सियासी तौर पे भी हम अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं। तो इतने सारे अदम इस्तेहकाम के बीच में अगर किसी ने इस्तेहकाम का अलम उठाया है तो एक पार्टी बनाकर उठाया है। तो क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी पाकिस्तान के अंदर जो एक बहरान खड़ा हुआ है, हर तरफ अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल है, तो क्या उसमें अदम इस्तेहकाम में से अदम का लफ्ज़ निकाल पाएगी या नहीं, इस पर गुफ्तगू करेंगे। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए दोनों टॉपिक्स पर मुझे ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब सना मिर्ज़ा साहिबा ने। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। वैसे अब आप चैनल ज्वाइन कर चुके हैं, आपको स्टूडियो में होना चाहिए था, तो अटेंडेंस मार्क नहीं होगी आपकी। अज़फ़र एहसन साहब होंगे, साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हैं, साबिक वज़ीर मुमलिकत हैं और एक्सपर्ट हैं फाइनेंशियल्स और माशी अमूर के। सीनियर सहाफ़ी PJ मीर साहब अगर ज्वाइन कर चुके हैं। मीर साहब वार्म वेलकम इन शो सर। तो मैं ज़रा मीर साहब आपसे सर सुनना चाहूँगा, आज जो इक़्तिसादी सर्वे पेश हुआ इसहाक डार साहब ने बड़े कॉन्फिडेंट हो के उन्होंने इक़्तिसादी सर्वे के फिगर्स जो हैं वो आवाम के सामने रखें, क्योंकि आवाम जो है वो मुझ जैसी है, सना मिर्ज़ा जैसी या PJ मीर जैसी कम ही है जिनको इकनॉमिक्स समझ आती हो। तो हमें तो उनका कॉन्फिडेंस देख के लग रहा था कि कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है। तो आपको क्या लगा सर? जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उन्होंने, मुझे तो एक चीज अच्छी लगी कि he was straight, he was honest and absolutely down to the core। क्योंकि उन्होंने कहा कि हम पूरी कोशिश करेंगे, हम फंसे हुए हैं और उनके साथ मुश्किलात हैं IMF के साथ और वो कोशिश करेंगे। सो आई थिंक दैट इज मच बेटर देन कि लॉलीपॉप्स आपको दे दें कि हाँ जी बिल्कुल ओवरनाइट डॉलर भी नीचे आ जाएगा, आपकी ये महंगाई भी खत्म हो जाएगी, तेल भी सस्ता हो जाएगा। उन्होंने खुद इस चीज को पॉइंट आउट किया कि देखो तेल मैंने तारीफ कर दी। मीर साहब यू आर अ क्रिकेटर एज वेल। मैंने तो कहा पाकिस्तान क्रिकेट टीम को एक लेक्चर दिलवाना चाहिए कि इतने बुरे हालात में एक वजीर खजाना इतना कॉन्फिडेंट नजर आ रहा है, वो तो हमने देख लिया। बट सर अब तो आवाम को हमने बतौर तज्जियाकार ये बताना है आपने कि अच्छा क्या होने वाला है सर, और अच्छा क्या हुआ पिछले 1 साल में। असल में वही क्वेश्चन इज कि ये तो आपको एक उन्होंने अपना जो होती है पॉलिटिकल स्पील नहीं आज आगे नहीं चलेंगे सर। ना आज मेरा नाम ठीक कीजिए सर, अदनान मेरा नाम है और मेरे आप अच्छे दोस्त हैं, पर आप जैसे शो में बैठते हैं मुझे अरसलान बना देते हैं सर। मैं अभी अपनी वो मेरी मैं उसको भी यही कह रहा था कि ये मैं मनीषा को मैं नाम आप दोनों का मिक्स कर देता हूँ।
अदनान। मुनीज़े का और मेरा नाम कैसे मिक्स कर देते हैं सर? मुनीज़े लड़की है, मैं दोनों दोनों अच्छे नाम हैं, दोनों अच्छे नाम। तो अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि अब द क्वेश्चन इज के इस वक्त जो एक तो उन्होंने अपनी स्पीच दे दी, ठीक है, वो लॉयर्स कह रहे हैं, वो जो रिपोर्टर्स बैठे थे उन्होंने काउंटर क्वेश्चंस भी किए, लेकिन पिक्चर एक्चुअली बड़ी ब्लीक है, पिक्चर अच्छी नहीं है और ये सबको पता है। देखो ना, रियलिटीज पे हमने रहना है, वो हियर से और एक दूसरे की वो कहते हैं ना, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक है, लेट्स डू लंच, ये वो टाइम गुजर गया है। अब नाउ है लेट्स डू पॉजिटिविटी। आपके जो अलायंस पार्टनर्स हैं पीएमएलएन के, वो भी आज दांत दिखाना शुरू हो गए। आपने जरदारी साहब की भी स्पीचेस सुन ली, उन्होंने कहा कि भाई ये जो हर साल हम ईयरली बेल आउट्स ले लेते हैं, दैट इज नॉट गुड इनफ, लॉन्ग टर्म प्लान हो। तो ये बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेटमेंट है, क्योंकि आगे इलेक्शंस के अंदर विल हैव टू वेट एंड सी कि वहां चलना है वोट, क्या पीपीपी को वो वोट यहाँ मिल जाएगा बिकॉज ऑफ दिस फेलियर ऑफ नॉन डिलीवरेंस। अब मैं इसको फेल कहूंगा, ये इन्होंने ट्राई पूरी की है, अदनान ट्राई पूरी की है, बट इट इज नॉट बीइंग डिलीवर्ड। और मैं आपको बताऊं ये इसलिए नहीं डिलीवर हुआ। आज मैं आपको एक बड़ी एक इनसाइडर रिपोर्ट देता हूँ। ये आपके पास गैस आ रही थी कितने की, मार्केट में $14। आपके पास, मैं पिछले हुकूमत की बात कर रहा हूँ, उनको मैंने खुद अदनान प्राइम मिनिस्टर के टेबल पे जाके समरी रखी कि ये जी आपको $9 का मिलेगा। अली जैदी साहब जो उनके मिनिस्टर थे, वो इसको अप्रूव नहीं कर रहे थे। $14 और $9 की आपको मिली, क्यों नहीं आपने दी? और आज $5 पे है गैस, ये $5 पे, और ये गवर्नमेंट भी नहीं ले रही। तो मुझे बताएं, अब ये आप किस तरह अपनी पॉलिसीज आगे चलाओगे, किस तरह आगे चलोगे? हम हर जगह बहुत टाइट है, हमारे पास डॉलर बिल्कुल है नहीं है, हम इस वक्त बिल्कुल वो कहते हैं ना क्रचेस के ऊपर है। अब इन क्रचेस के ऊपर निकालना किस तरह है? मैं बार बार इस चीज को कल्मिनेट करता हूँ अदनान के, जब तक आप नेशनल गवर्नमेंट पे नहीं आएंगे और ये जो विच हंट है एक आदमी की, इसको आपको खत्म करनी पड़ेगी। आपने विच हंट पहले जरदारी की भी की है, नवाज शरीफ की भी की है, एंड यू गेन नथिंग आउट ऑफ इट एक्सेप्ट पॉलिटिकल फ्रैक्चर्स। और आपका, मैं आई एम श्योर अगला सवाल भी यही होगा कि आज नई पार्टी बनी, तो ये तीतर पहले पीएमएल में थे, आज तीतर उड़ के एक नई पार्टी में आ गए, तो क्या हमने इन्हीं तीतरों को इस तरह चलाना है? सर वेरी गुड, मैं इस पे आता हूँ, अगली बार नई पार्टी पे मैं आता हूँ। सना मिर्जा साहबा, 3 चीज़ें हैं सर मैम। एक इसहाक डार साहब का इक्तिसादी सर्वे पेश करना, उसके फिगर्स और उनका कॉन्फिडेंस, और कुछ फैक्ट्स जो मीर साहब ने आपके सामने रखे, और दूसरी तरफ है हकीकत, वो है खर्चे, वो इस कदर हैं कि आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं। वुज़रा की सेंचुरी होने वाली है मैम, तो हुकूमत को अपने इन सारी चीज़ों को सामने रखिए। तो क्या आपका तज्जिया क्या कहता है, आप कल जो बजट पेश होगा मैम? पॉलिसी एक्सपेक्टेशन नहीं करनी चाहिए कि ये कोई अवाम दोस्त बजट होगा, क्योंकि जो प्रैक्टिकल ग्राउंड पे लोग हैं उनको पता है कि आईएमएफ ने जिस तरीके से हम इस गवर्नमेंट को टाइट किया हुआ है, बहुत ही मुश्किल लगता है कि ये ऐसा सना मैम, कता कलामी की माफ़ी, आपने इतना अच्छा खबरें पढ़ी और बड़ी बड़ी पुरानी साफ़ी हैं, इतने बजट आपके सामने पेश हुए, क्या कभी आपने ये खबर पढ़ी थी कि ये बजट अवाम दोस्त बजट है? मेरा ख्याल है कि जब भी कभी गवर्नमेंट बजट पेश करने के फेज में जाती है तो वो सबसे पहले ये कहती है कि इस बजट में हम आवाम को बहुत कुछ रिलीफ देंगे, लेकिन कुछ चीजों में मेरा ख्याल है कि नून लीग की गवर्नमेंट ऑनेस्टली ट्रीट कर रही है। जो आज इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट पेश की गई है, उसमें भी मेरा ख्याल है, मैं सेकंड करूंगी मीर साहब की बात को, कि उसमें डार साहब ने बड़े ऑनेस्टली अपनी गलती और जहां पर डिफीट हुई है गवर्नमेंट की उसको तस्लीम किया है। 0.29% जो ग्रोथ रेट है उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि जी हम नहीं कर सके, हम इन चीजों को बेहतर नहीं कर सके, लेकिन एक पॉजिटिव चीज, चाहे उसको हम ये समझें कि एक उम्मीद ही बनाई हो कि हम इसको बेहतर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस गवर्नमेंट का ये दूसरा बजट था। और मेरा ख्याल ये है कि एक से दूसरे बजट के दरमियान का जो रास्ता है उसमें हम आईएमएफ से एग्रीमेंट नहीं कर सके। फिर मेरा ख्याल ये है कि जो आईएमएफ का एग्रीमेंट है उसके डिले ने बहुत चीजों को और मजीद खराब भी किया। और जो शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट है कि जी अगर तो ये आईएमएफ का एग्रीमेंट नहीं होता तो कौम जो है उसका अज़्म और हौसला बुलंद है, इसका मतलब ये है कि अभी भी ये चांस मौजूद है कि आईएमएफ से एग्रीमेंट शायद हो सके, शायद ना हो सके, और अगर वो 30 जून तक नहीं होता तो वो अमाउंट भी हमारा जो है वो ऑब्सोलीट हो जाएगा, वो डूब जाएगा। तो मेरा ख्याल ये है कि इस बजट में कंस्ट्रेंट्स बहुत ज्यादा हैं। ये गवर्नमेंट कोशिश जरूर करेगी कि आवाम के लिए कुछ ना कुछ किया जाए, लेकिन बहुत ज्यादा कुछ देने के लिए इस गवर्नमेंट के पास मौजूद नहीं है। सना मैम, मैं बिल्कुल, इसहाक डार साहब ने बड़ा कॉन्फिडेंटली चीज़ों को ओन किया, बड़ी अच्छी बात है। भाई ये बजट कोई सेक्रेटरी खजाना तो पेश बता नहीं रहा था ना, ये सर्वे, एक सारी सर्वे रिपोर्ट, ये वजीर खजाना बता रहे थे, ही इज़ द रिस्पॉन्सिबल। वो ये भी बताते हैं कि भाई एक साल मेरे पास रही,
وزارت خزانہ ہماری حکومت کے پاس ہم ڈیلیور نہیں کر سکے. اگر یہ چیزیں اچیو نہیں ہوئیں, یہ سروے یہ بتا رہا ہے, تو اگلے مالی سال میں ہم ان چیزوں کو ایسے کر کے اس طرح اس پلان کے ساتھ اچیو کر پائیں گے. تو وہ بھی تو بتاتے میم, امید تو دلا دی کہ اچھا ہوگا, پر کیسے ہوگا یہ نہیں بتایا. ویسے تو یہ کہنا شاید بہت اچھا نہیں ہوگا, لیکن ہمیں یہ بھی یاد کرنا چاہیے کہ اسد عمر سے لے کے حفیظ شیخ اور حفیظ شیخ سے لے کے شوکت ترین تک 3 وزراء خزانہ پچھلے دور میں بھی آئے, انہوں نے کیا کچھ اچیو کر لیا اور کیا کمال دکھا دیا. پھر تو 90 سے شروع کیجئے, نا, جب معاشی حالات پر بدلنے کی بات کی گئی. میں تو پاکستان کو بدلنے کی بات کر رہی ہوں نا, کہ اکانومی کے حوالے سے بہت دعوے کیے جاتے تھے. کن سیکٹرز میں مسلم لیگ نون نے کام کیا؟ میرا خیال یہ ہے کہ اگر پچھلے 1 سال میں دیکھیں تو ہم نے جہاں ٹیکسٹائل سیکٹر کو ڈبویا, جہاں ہم نے فوڈ کے سیکٹر کو ڈبویا, ہماری نہ صرف ایکسپورٹس کم ہوئی بلکہ ہماری امپورٹس بھی, چلے امپورٹس کم ہونا تو اچھی بات ہے, جو فورن ریمیٹنسز تھی وہ بھی ڈراپ ہو گئی. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کی سب سے بڑی جو تکیہ تھا وہ تھا اسحاق ڈار صاحب کے اوپر, اور جس طرح انہوں نے مفتاح اسماعیل صاحب کو کک آؤٹ کیا تھا, لگتا یہ تھا کہ ڈار صاحب بہت اچھی پالیسیز لے کر آئیں گے, لیکن ڈار صاحب کو بھی ایک سٹیج پر یہ ماننا پڑا کہ شاید مفتاح صاحب کچھ فیصلے اور کچھ چیزیں درست کر رہے تھے, لیکن جس طریقے سے مفتاح صاحب کو نکالا گیا, میرا خیال یہ ہے کہ اگر ان کو رہنے دیا جاتا تو کسی نہ کسی حد تک کچھ چیزوں میں وہ بہتری لا سکتے تھے. بیکاز اف آئی کمپیئر بوتھ آف دا پرسنز, تو میرے خیال میں مفتاح صاحب کچھ بہتر پرفارم کر رہے تھے, ان کی آئی ایم ایف سے ڈیلنگ قدرے بہتر تھی ایز کمپیئر ٹو ڈار صاحب. ڈار صاحب نے جس طریقے سے آنے کے بعد ریجڈلی بہیو کیا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, اس سے اس ایگریمنٹ پہ مزید ڈیلے آیا ہے. ویری رائٹ ثنا میم. اظفر احسن صاحب, ایک تو بتائیے کہ سر واٹ آر دا چیلنجز جو اس حکومت کو بجٹ پیش کرنے میں پیش آ رہے ہیں سر, تو یہ بتائیے گا. دوسرا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا گورنمنٹ اس پوزیشن میں ہے کہ بنا آئی ایم ایف کے ایک عوام دوست ٹائپ کچھ بجٹ پیش کر سکے؟ اور جو میر صاحب نے بات کی, جو ثنا میم نے بھی بات کی کہ ہم آئی ایم ایف کو آن بورڈ نہیں کر سکے, اگر ہم آن بورڈ کر لیتے 6 مہینے 7 مہینے پہلے, تو کیا جو بجٹ کل پیش ہونے جا رہا ہے یہ اچھا بجٹ ہو سکتا تھا, ایک ریلیف والا بجٹ ہو سکتا تھا اگر آئی ایم ایف ساتھ ہوتا؟ تو عدنان, آپ کا شکریہ مجھے بلانے کا. میں اس پہ صرف یہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے, اور میں یہاں پہ صرف کسی ایک پولیٹیکل پارٹی یا گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا, ہم ہمیشہ 3 مہینے 6 مہینے کا ہی بات دیکھتے ہیں, اس کے آگے ہم کبھی نہیں دیکھتے. یہ بجٹ وغیرہ جو ہے نا پاکستان میں, اس کی کوئی امپورٹنس نہیں ہے. یہ بجٹ آئے گا, پھر ایک منی بجٹ آ جائے گا, چلے اگر الیکشن نہیں ہوا تو منی بجٹ آئے گا, نئی گورنمنٹ آ جائے گی. ہم لانگ ٹرم اسٹریٹجی اور لانگ ٹرم پلاننگ پہ کبھی کام نہیں کرتے. آئی ایم ایف کی ہمیں نیڈ ہے, وقتی طور پہ نیڈ ہے, مجبوری ہے, آپ کو کڑوی گولی نکلنی پڑے گی. بٹ آئی ایم ایف سے آپ کتنے پیسے لے رہے ہیں؟ چند بلین ڈالرز. لیکن آپ کا جو ایکچوئل پوٹینشیل ہے اس پہ ہم کام نہیں کرتے. جو ایف ڈی آئی کا انفلو آج اکنامک سروے پہ آیا ہے وہ 2.98 ملین ڈالر سے 1.8 پر آ گیا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ فردر نیچے جائے گا. آپ یہ مجھ سے لکھ کے رکھ لیں کہ اگلے 1 سال میں یہ فردر نیچے جائے گا, چاہے کوئی بھی اگلی گورنمنٹ آ جائے. حالانکہ آپ کا جو پوٹینشیل ایف ڈی آئی کا ہے وہ صرف کئی کنٹریز ہیں آپ کی, ہیں سعودیہ ہے, چائنا ہے, یہاں سے اینولی آپ کئی بلین ڈالرز نکال سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ایک اسٹرکچرل ریفارمز کرنی ہوگی, اس کے لیے آپ کو ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی بنانی ہوگی, آپ کمپیٹنٹ ٹیم لے کر آنی ہوگی, آپ کو پولیٹیکل ول چاہیے ہوگی, آپ کو کولیبریشن چاہیے ہوگی, اور آپ کو کنٹینیویشن آف پالیسیز چاہیے ہوگی. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو جو ایگزسٹنگ انویسٹر ہے, چاہے وہ لوکل انویسٹر ہے چاہے وہ فورن انویسٹر ہے, اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوگا, کیونکہ آج پاکستان میں بزنس کرنا ایک جہاد ہو چکا ہے. نہیں, میں قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں. اظفر احسن صاحب, آپ جو بات کر رہے ہیں, آپ تو کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کو ری ایبلیٹیٹ کر دو. بھائی جہاں انٹرسٹ ریٹ اس قدر 22% پہ پہنچ چکا ہو, جہاں آپ کمپلیٹ اوور ہالنگ نہیں کریں گے, اور کمپلیٹ اوور ہالنگ اوور نائٹ تو نہیں ہوگی نا, اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کی اسٹرکچرل ریفارمز ہوں گی. آپ کا مسئلہ ہے کہ آپ کی پرائیورٹیز ڈفرینٹ ہیں, آپ کی پولیٹیکل ول نہیں ہے, آپ پرائیویٹائزیشن پہ نہیں جاتے. پبلک سیکٹر انٹرپرائزز پہ آپ 1 ٹریلین اینولی خرچ کر رہے ہیں, آپ پینشنز پہ 1.3 ٹریلین آپ اینولی خرچ کر رہے ہیں. آپ کا 2 بلین 3 بلین کی آپ جو ہے وہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں اپنی فرینڈلی کنٹریز سے, جبکہ فار ایگزامپل سعودیہ کی اگر ہم بات کرتے ہیں, اس وقت دنیا کی ہر کنٹری میں سعودیز انویسٹ کر رہے ہیں. جو پبلک انویسٹمنٹ فنڈ ہے وہ دنیا کا 3را بڑا فنڈ ہے, جو اس وقت مطلب یہ کہ دنیا کی ہر کنٹری میں کئی بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے. ہماری بہترین اظفر صاحب, یہ 3 دن سے میں یہ سن رہا ہوں, بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں. سر میرا سوال یہ ہے ایک لے مین کے طور پہ, بھائی اس کا حل بتا دیجئے نا کہ ہم ایف ڈی آئی کو یا انویسٹرز کو کیسے. ہے کہ آپ کو کنٹینیوشن آف پالیسیز, کنٹینیو لیڈرشپ چاہیے,
آپ کو کمپیٹنٹ ٹیم چاہیے. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ انکمپیٹنس ہے, کرپشن نہیں ہے. کرپشن پہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی ٹالرنس ہونی چاہیے, دیر از زیرو ٹالرنس ان کرپشن, بٹ پاکستان آج جہاں کھڑا ہے اور یہ جو مسئلے مسائل کی ہم بات کرتے ہیں یہ کرپشن کی وجہ نہیں ہے, انکمپیٹنس کی وجہ سے ہے. آپ بات کر رہے ہیں چند بلین ڈالر کی, آپ کا بجٹ یہ وہ, آپ کا پوٹینشیل کچھ اور ہے. کب تک ہم ایک ایوریج پرفارمنس پہ اس ملک کو چلاتے رہیں گے؟ And again, I'm talking about the state of Pakistan. I'm not talking about any specific finance minister or the prime minister or any political government. As a state of Pakistan, آپ کو سوچنا ہوگا کہ where you are سر standing ویری رائٹ and ویری where your رائٹ. ایک potential بریک ہے is. سر, ایک بریک ہے میر صاحب, اور آپ نے جو بات کی ہے وہ لانگ بات ہے, بٹ ہمارے پاس تو 2.5 مہینے کی حکومت ہے. ایک بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک. پی جے میر صاحب, جو آپ نے بات کی اس کو انڈورس کیا اظفر حسن صاحب نے, لیکن یہ سر لانگر ٹرم پلان ہے کہ آپ کو ایک لمبی پالیسی بنانی ہوگی, اس کو پھر امپلیمنٹ کرنا ہوگا, پھر اس پہ پولیٹیکل کنسنسس کی بات ہوگی. مجھے بڑا اچھا لگا آصف زرداری صاحب نے شاید کل لاہور میں ایک بات کی, انہوں نے بھی یہی بات انڈورس کی کہ ہمیں مساق معاشیت کرنا ہوگا تاکہ ہم ایک لمبی پلاننگ کریں. آف کورس کیونکہ جو معاشی مسئلے ہیں وہ سب کے کامن ہیں, بٹ یہ ہوگا کیسے سر؟ پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کیونکہ آج تک تو نہیں ہو سکا سر. ہر ایک آیا, اس نے وہ اپنی پالیسیز لایا, وہ اپنے ٹارگٹس لایا, وہ اپنی پلاننگز لایا. سر یہ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ہر جو گورنمنٹ ہے اس نے لوگوں کو دینے کی کوشش کی ہے اور دیتے رہے ہیں. کوئی روٹی کپڑا مکان آ گیا, کوئی یلو کیبز آ گئے, کوئی کرپشن کو ختم کرنے کے لیے آ گئے. یہ شارٹ ٹرم تھنکنگ ہوتی ہے. جب تک آپ لانگ ٹرم تھنکنگ پہ نہیں جائیں گے آپ کا ملک کبھی سٹیبل نہیں ہوگا. احسن اقبال نے ایک ویژن دیا تھا 2025 کا, بڑا اچھا تھا, اور اس کو پنجاب گورنمنٹ لے کے بھی چلی تھی, بیکاز اس پہ بریفنگ گزار صاحب نے دی تھی, سیکریٹریٹ ہے. But the question is کہ ہمارے میں پیشنس نہیں ہے. to your question, ہمارے میں پیشنس نہیں کہ آگے چلیں, اور بیکاز آف پیشنس ہم کیا کرتے ہیں, آپ کے پی آئی اے کا ادارہ نیچے چلا گیا, آپ کا پاکستان اسٹیل مل نیچے چلا گیا, آپ کے پھر یہ جو دوسرے یہ جو ایئر لائنس کے علاوہ جتنے بھی آپ کے نیشنل ادارے ہیں وہ سارے نیچے گئے. look at the standard of national bank. یہ گورنمنٹ کا بینک ہے, اس کا حال دیکھو. آپ اسکریپ ہوٹل کا حال دیکھو پیرس کے اندر, آپ روزویلٹ ہوٹل کا حال دیکھو نیو یارک کے اندر. یہ کیوں ہے ہمارے پاس؟ یہ بڑی اچھی احسن صاحب نے بات کی. ہمارا جو میجر پرابلم ہے وہ کرپشن نہیں ہے, وہ ہے مینجمنٹ, اور ہم فیلئر ہوتے ہیں مینجمنٹ کے اندر. دیٹ از اے بگ کرائسس. اور یہاں آپ دیکھیں نا, میں پہلے بھی شاید آپ کے پروگرام پہ کہا ہے کہ 3 ٹیلی فون کالز, 2 چٹے اور 5 سفارشیں نہ ہوں, آپ کا اس ملک پہ کام نہیں. وہ کیوں نہیں ہوتا؟ بیکاز یو گاٹ انکمپیٹنٹ پیپل سٹنگ ان دی رائٹ اسپاٹس. ہمیں چاہیے رائٹ پیپل فار دا رائٹ اسپاٹ. یہ کبھی نہیں ہوتا. آپ لوگ جو سیکرٹریز, ایک دن وہ سیکرٹری ایگریکلچر ہے, دوسرے دن سیکرٹری کامرس ہے, یہ اس کو آپ روٹیٹ کرتے جائیں. اسی طریقے سے جو گزرا آتے ہیں, دے ہیو نو آئیڈیا کہ اس کو کیا پتا. فار ایگزامپل کشمیر کا لے لو, آپ اس کو کشمیر کا منسٹر لگا دیتے ہیں, ہی ہیز نو آئیڈیا اباؤٹ دا کشمیر پرابلم. آپ لوگ لگائیں who know what they are good in their jobs. اور یہی وجہ ہے کہ انکمپیٹنس آ جاتی ہے, ڈیلیورنس نہیں ہوتی ہے. لوگوں کا شور پہلے سے آ رہا ہے, آج کا نہیں ہے. یہ آپ کہہ لو کہ 8-10 گورنمنٹ سے آ رہا ہے کہ دیکھو جی ہمارے لیے کیا ہو رہا ہے, ایجوکیشن کوئی نہیں ہے. آپ کی ایجوکیشنل فی اتنی زیادہ ہے ادنان کہ مجھے بتایا کیا آپ 2.5 دیتے ہو. تو مجھے بتاؤ, جو ایک عام آدمی جس کی کوئی 60,000 یا 70,000 تنخواہ ہے, وہ اپنے بچوں کو سیمسٹرز کرا سکتا ہے؟ نہیں کرا سکتا. ود رزلٹ آپ کا جو بڑے تلخ حقائق ہیں, پر ہم کیا کریں سر؟ انہی حقائق کے ساتھ اب اس سارے ملک کو چلانا بھی جو آج کل پولیٹیکل چیزیں چل رہی ہیں. ثنا مرزا صاحبہ, ایک تو یہ بتائیں کہ یہ بجٹ آف کورس پوری حکومت کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. جب ہم پارٹی پوزیشنز کی بات کرتے ہیں, پھر آف کورس 23 میں الیکشن بھی ہونے ہیں, استحکام پاکستان پارٹی ایک نئی پارٹی آج بنی ہے, تو اس سارے پولیٹیکل سینیریو میں یہ جو آج کل بجٹ پیش ہوگا میم, وہ موجودہ حکومت کی جو پارٹیز ہیں, خاص طور پہ پیپلز پارٹی, JUI اینڈ مسلم لیگ, اس پر کیا امپیکٹ ڈال پائے گا؟ کیونکہ کچھ ہی مہینوں بعد یہ لوگ اپنے حلقوں میں جائیں گے میم ووٹ مانگنے کے لیے. دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ پہلے تو جو اتحاد بنایا گیا تھا, یہ اتحاد ایک خاص مقصد کے تحت بنایا گیا تھا, اور وہ مقصد یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا خاتمہ کیا جائے. پچھلے چند روز کی صرف 2 بیانات کا میں آپ کو حوالہ دوں گی. زرداری صاحب نے یہ کہا کہ جب میں چاہوں گا تب الیکشن ہوگا, اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا کہ یہ جو PDM کا اتحاد ہے یہ انتخابی اتحاد تو نہیں ہے,
یہ تو ایک علیحدہ اتحاد ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ اپنے انتخابات کے فیصلوں کے لیے پی ڈی ایم کو توڑ کر ان سے الگ فیصلے بھی کر سکتے ہیں. آپ نے یہاں بات کی تھی ملک کے مفادات کے لیے کہ حکومتیں کیا کرتی ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کیا کرتی ہیں. تو جس ملک کے اندر پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے جمہوریت کا علم اٹھایا ہوا ہے, جو جمہوریت کو چلا رہی ہیں, جب وہ اپنے اپنے مفادات کے لیے اپنے وقت پر علیحدہ ہونا جانتی ہیں اور اکٹھا ہونا جانتی ہیں, تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ عوام کے لیے نہیں, اپنے اقتدار کے لیے ایوانوں میں جاتی ہیں. جہاں تک بات ہے اس بجٹ کی, تو میرا خیال یہ ہے کہ اس پورے حکومت میں جب سے شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے, جتنے غلط فیصلے ہوئے ہیں اس کا خمیازہ مسلم لیگ نون کو ہی اٹھانا پڑے گا. وہ جتنا چاہے پی ڈی ایم کے اندر رہنے کی کوشش کریں, لیکن انتخابات کے وقت ہم دیکھیں گے کہ جس طریقے سے پی ڈی ایم اکٹھی ہوئی تھی, جس مقصد پیپلز پارٹی میم لاس کیوں نہیں شیئر ہوگا؟ بالکل ہے, لیکن آپ بھی یہی ہیں, میں بھی یہی ہوں. ہم دیکھیں گے کہ انتخابات میں پیپلز پارٹی کاف لیگ سے کیسے اتحاد کرتی ہے, مسلم لیگ نون یہ جو نئی جماعت بنائی گئی ہے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ, ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیسے کرتی ہے پنجاب میں. نہیں ثنا میم آپ نے خود بھی کہا ہے, اور یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی, یہ انتخابی اتحاد تو ڈے فرسٹ سے نہیں تھا. جب پہلا اجلاس ہوا تھا پی ڈی ایم کا, جو پی ڈی ایم پیپلز پارٹی نے بنائی, پہلا اجلاس جو تھا, بلاول بھی جس میں موجود تھے. آپ وہی بات کر رہے ہیں جو میں کر رہی ہوں. ثنا میم یہ انتخابی اتحاد نہیں تھا, تو یہ انتخابی اتحاد تو کبھی بھی نہیں تھا. میں آپ سے وہی عرض کر رہی ہوں, جب حکومت پی ڈی ایم کی ہے, پیپلز پارٹی اتحادی ہے, تو پیپلز پارٹی کو سن لیجئے. آپ اور میں ایک ہی بات کر رہے ہیں, صرف دو الگ الگ انداز میں. میں بھی یہی بات کر رہی ہوں کہ یہ انتخابی اتحاد نہیں ہے. میں ڈیفرنٹ بات کر رہا ہوں. آپ کہہ رہی ہیں کہ جو غلط فیصلوں کا خمیازہ صرف نون لیگ کو بھگتنا پڑے گا. بھائی ساری پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کو بھگتنا پڑے گا, اکیلی نون لیگ کیوں؟ میں ابھی آپ نے کیا کہا, آپ نے کہا کہ پی ڈی ایم کا انتخابی اتحاد نہیں تھا. جب وہ تمام جماعتیں علیحدہ ہو جائیں گی انتخابات سے پہلے, تو وہ کہیں گی کہ جو فیصلے کیے گئے وہ obviously مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ تھی. ہر بندہ اگر آپ اس وقت بھی کسی بھی جگہ جائیں, کسی بھی سڑک پہ جائیں, تو وہ پوری پی ڈی ایم کو برا بلا نہیں کہہ رہا. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت غلط فیصلے کر رہی ہے, ان کی حکومت میں مہنگائی زیادہ ہوئی ہے, ان کی حکومت میں جو ہے وہ عوام کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. لیکن ڈائریکٹلی زرداری صاحب کی جماعت کو, جے یو آئی فے کو, دیگر جماعتوں کو کوئی بلیم نہیں کر رہا, کیونکہ وہ اس وقت لائم لائٹ میں نہیں ہے. اس وقت لائم لائٹ میں صرف ایک ہی جماعت ہے, اور وہ مسلم لیگ نون ہے. اگر آئی ایم ایف سے معاہدہ نہیں ہوا, ہم نے پچھلے پورے سیگمنٹ میں صرف اسحاق ڈار صاحب کی بات کی, باقی پولیٹیکل پارٹیز کے پاس کیا فورن اس حوالے سے ایکسپرٹیز رکھنے والے, اکانومی کے حوالے سے لوگ موجود نہیں ہیں؟ کیا انہوں نے اپنے انپٹس نہیں دیے ہوں گے؟ لیکن ہم نے کتنا بلیم کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو یا اے این پی کو. ٹائم شارٹ ہے میم, ویری رائٹ. اظفر احسن صاحب, سر یہ بتائیے کہ اس فائنینشیل کرائسس میں جس میں پاکستان اس وقت گزر رہا ہے, کیا آئی ایم ایف پلان کے علاوہ بھی کوئی حل ہے؟ مطلب وہ حل نہ ہو کہ عوام کا خون نچوڑ لیا جائے. عوام کا خون نچوڑے بنا کوئی حل ہے اظفر صاحب؟ دیکھیں شارٹ ٹرم میں کوئی حل نہیں ہے. آپ کو اپنے ایکسپینڈیچرز کم کرنے ہوں گے. میں نے آپ سے پرائیویٹائزیشن کی بات کی, جو آپ ٹریلین روپیز خرچ کر رہے ہیں ہر سال اپنی پبلک سیکٹر انٹرپرائزز پہ, آپ کو اپنی حکومت کے خرچے کٹ ڈاؤن کرنے ہوں گے. اور آپ کو دیکھیں دو انکم کے ذریعے آپ کے ہیں, ایک ایکسپورٹ ہے, ایک آپ کی انویسٹمنٹ ہے. میرا ٹاپک انویسٹمنٹ. آپ کو ایکسپورٹس اپنی بڑھانی ہوں گی. انویسٹمنٹ پہ آپ کو ان سے کہ آپ پہلے ایف ڈی آئی پہ کام کریں, آپ کو پہلے ایگزسٹنگ انویسٹرز کا سیٹ اپ صحیح کرنا ہوگا, کیونکہ پاکستان میں اس وقت بہت اچھی کمپنیز جو ہیں وہ بہت پریشانی میں ہیں. مینوفیکچرنگ سیکٹر کے لیے کام کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. آپ کی کنٹینیوشن آف پالیسیز نہیں ہے. یہ عوام دوست بجٹ تو ہم بنا لیتے ہیں ایک پولیٹیکل گیمک کے لیے, اینڈ اگین آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دس گورنمنٹ بٹ ایوری گورنمنٹ. ہمیں نا کچھ میجرز لینے پڑے ہوں گے, 2-3 ایریاز ہیں جس پہ فوکس کرنا پڑے گا. ادروائز ہم ہر سال, ہر 6 مہینے بعد, ہر 3 مہینے بعد یہی گفتگو کرتے رہیں گے. لیکن ہمارا ٹائم ختم ہو رہا ہے. دنیا بہت آگے بڑھ رہی ہے. وی آر گریجولی بیکمنگ irrelevant ٹو the world community. اور میں آپ کو بڑی رسپانسبلٹی سے بتا رہا ہوں کہ جو دنیا میں بہت ساری کنٹریز ہیں, بہت سارے انویسٹرز ہیں, وہ اب دوسری کنٹریز کا وزٹ کر رہے ہیں. آپ کو سینٹرل ایشیا کو دیکھنا چاہیے, آپ کو آسیان کو دیکھنا چاہیے. لک ایٹ بنگلہ دیش, یہاں پہ ہم ایتھوپیا کی بات کر رہے ہیں. یہ سب کنٹریز پروگریس کر رہی ہیں. انہوں نے ایسا کیا پچھلے 5-6-7 سال میں, ان کے مسئلے مسائل بھی یہی تھے, یہی اسٹیپس لیے نا, یہی ریفارمس لی. تو یہاں پہ وہ کام کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ آئی ایم ایف کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں, سب قربان کرنے کو تیار ہیں, لیکن جو انویسٹمنٹس آ سکتی ہیں, جو یہاں پہ چیزیں ہو سکتی ہیں, آپ اس کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مفادات کی گیم ہے, پولیٹیکل ول نہیں ہے. اور ہم ایک کاسمیٹک سرجری کے تھرو چلتے ہیں. ہر کچھ عرصے میں ایک کاسمیٹک سرجری ہوتی ہے, ہر 3 سال میں ایک نئی گورنمنٹ آتی ہے. آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ ابھی لاسٹ ویک فیڈرل سیکرٹری فائنانس جو حامد یعقوب شیخ صاحب تھے, ان کو چینج کیا گیا. یہ 9ویں یا 10ویں فائنانس سیکرٹری تھے لاسٹ 7 ایئرس میں. 6 آپ نے 7 بورڈ آف انویسٹمنٹ کے چیئرمین چینج کیے لاسٹ 7 ایئرس میں.
आपने 8 FBR के चेयरमैन चेंज किए लास्ट 7 years में। तो टैक्सेशन, फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट की मैं आपसे बात कर रहा हूँ। दिस शोज द माइंडसेट, दिस शोज द कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज, एंड हियर इज द प्रॉब्लम। तो कोई इसकी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई इसका कोई शॉर्ट टर्म सोल्यूशन नहीं है। ये चीजें आपको सेट करनी पड़ेंगी, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। 2-3 साल में आप डायरेक्शन पकड़ेंगे, 6-8 साल में आप चलना शुरू करेंगे, 10-12 साल के बाद आप फ्लाई करना शुरू कर देंगे। बड़ी सिंपल सी गेम है, कहना आसान है, करना मुश्किल है, लेकिन ये सब मेरे कुछ हो ख्याल में सकता है, ये सब कुछ doable है। अजफर एहसन साहब, जो गुफ्तगू आपने कर दी है ना, इसके बाद अब सिर्फ खामोशी बनती है, और खामोशी में लेते हैं एक ब्रेक। वेलकम बैक। पीजे मीर साहब, आपके जहां बैठे हैं इसी शहर में एक पार्टी बनाई गई, उसका नाम है इस्तेहकाम पाकिस्तान। लफ्ज़ तो बड़ा अच्छा है, हर चीज़ में अदम इस्तेहकाम, और वहाँ है इस्तेहकाम पाकिस्तान। क्या हो पाएगा? इसके अंदर जो लोग हैं, ज्यादा मैं इनको बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ और इंटीमेटली। ये पहले जनरल मुशर्रफ के साथ होते थे, और उसके बाद फिर ये तहरीक इंसाफ में आ गए, और कईयों को PMLN में जगह नहीं मिली तो वहाँ नहीं जा सकते। मैंने कईयों की मुलाकातें भी नवाज शरीफ से करवाई लंदन में, वो नहीं हुए। अब आज ये आगे हैं एक और, ये पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी जो भी है, ये एक गैदरिंग है। ये आप कह लो कि ये इनको मैं कहता हूँ कि मौसमी तीतर है। अब जहाँ अगर ये PTI को स्ट्रॉन्ग रखते, ये समझते, तो PTI जिस हैवी अंडर फायर आया आफ्टर 9th of May, ये तो एक रेवोल्यूशन आया 9th of May के बाद कि एक्सोडस हो गया इतने पॉलिटिकल लीडर्स का। इनको चाहिए था खड़े होकर कंडेम करें 9th of May को, जो इंसिडेंट्स को, और वहां जुड़े नहीं। आपका लीडर जिसके आप इतने नारे कष्ट उठाते थे, वो इस तरह है, ये है, जान दे देंगे, तो यार एक मैं कहूँगा आपने नहीं किया, लेकिन जिसने किया तो उसको तो पकड़ो यार। आप अपने लीडर को छोड़ के भाग गए, तो यू रियली थिंक कि किसी और ग्रुप में जाएंगे दे विल बी ट्रस्टेड? नो, दे विल नॉट बी ट्रस्टेड एट ऑल। जहांगीर तरीन इज अ वेरी shrewd politician. Well, he's not a politician, I mean आगे पॉलिटिक्स के अंदर, but he's a very shrewd person. He's a very calculated person. So not a politician, sir. अगर वो पॉलिटिशियन नहीं है तो उन्होंने इमरान खान की हुकूमत बनवाई, उन्हीं के जहाज में लोग आया करते थे, जिससे इमरान खान की हुकूमत सूबे में बनी और वफाक में भी बनी। सर, he's a king. ठीक है, but at the end of the day आप जो मर्जी कर ले, वोट इमरान खान का ही, जो मर्जी कर लो। जो नवाज शरीफ का वोट है, जो जरदारी का वोट है, और जो इनका इमरान का है, वोट इनके अपने अपने। ये तो आपका जो मैच है, टेस्ट मैच होगा जब इलेक्शंस होंगे। इन द मीन टाइम, सना मिर्जा साहिबा, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, क्या आपको लगता है कि ये पार्टी अपनी जगह बना पाएगी? क्योंकि दे आर वेरी कॉन्फिडेंट, और वो तो कह रहे हैं कि वो एक बड़ी स्टैंडिंग के साथ आएंगे, कुछ और लोग भी उन्हें ज्वाइन करेंगे अगले कुछ दिनों में। लेकिन मुझे मीर साहब की एक चीज बहुत बात अच्छी लगी कि वो बेसिकली एज अ किंग परफॉर्म करते हैं। तरीन साहब कभी भी ड्राइविंग सीट पर नहीं बैठते, बल्कि हमेशा बैक सीट पर बैठकर गाइड करते हैं ड्राइवर को कि गाड़ी कैसे चलानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी उन्होंने इसी तरह किया, और ऑब्वियसली इस जमात में भी वो इसी तरह करेंगे। लेकिन दिलचस्पी से खाली नहीं था मेरे लिए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखना, जिसमें वो तमाम लोग, बल्कि अक्सरियती लोग, जिन्होंने कुछ हफ्ते पहले ये बड़े दावे किए थे कि वो सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लेंगे। मैं ये समझती हूँ कि तलाक के बाद कम से कम इद्दत का जो मौका है बकौल शेख रशीद साहब के, वो जरूर पूरा करना चाहिए था। बहुत पहले तलाक के बाद रुजू हो सकता है, तो इसलिए इद्दत नहीं पूरी होनी। मैं तो अभी रिसेंट तलाक की बात कर रही हूँ। नहीं तो वो एक ही तलाक हुई थी ना, 3 तलाकें नहीं हुई ना मैम। हाँ, लेकिन खैर मुझे लगता है कि सिर्फ कुछ लोग नहीं, बहुत से लोग आएंगे। लेकिन शायद मुझे लगता है कि पंजाब में ऑब्वियसली तरीन साहब काफी स्ट्रांग है, स्पेशली जनूबी पंजाब की साइड पे। लेकिन असल जो चीज है वो ये है कि KPK से ये PTI के कितने लोगों को तोड़ने में कामयाब होते हैं, क्योंकि KPK से अभी तक बहुत बड़े नाम नहीं जाहिर हो सके सिवाय चंद एक के। ऑब्वियसली पंजाब से तो लोग जाएंगे उनकी तरफ, लेकिन KPK से मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि आया कौन कौन से लोग हैं जो कि उनकी पार्टी में जाना चाहते हैं। वेरी राइट। अजफर साहब, जो पॉलिटिकल एक अनस्टेबिलिटी है पाकिस्तान के अंदर, तो उस पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी के होते हुए जो आपने हकाइक बयान किए हैं, क्या वो मुमकिन है सर? क्योंकि आपकी जो बातें हैं उसके लिए तो एक स्टेबल पॉलिटिकल सिस्टम चाहिए, जो कि पाकिस्तान में इस वक्त नहीं हो रहा। हमें ये भी नहीं पता कि अगले कितने महीनों में यहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी सर। देखिए, विदाउट पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आप ये सारे रिफॉर्म, ये सारे काम आप नहीं कर सकते। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कभी ऊपर होती है, कभी नीचे होती है।
बट पिछली कई दिहाइयों से यही हम तमाशा इस मुल्क में देख रहे हैं। हर 3 साल में एक नया फेवरेट आता है, हर 3 साल में एक इंजीनियरिंग होती है और फिर एक नई गवर्नमेंट आती है, सारा सिलसिला चलता रहता है, फॉर्म जो है वो बेवकूफ़ बनती है। हमें वो टाइम आ गया है कि एक बिग रीथिंक की तरफ हम जाएं और इन चीज़ों को सही करें विदाउट एनी पॉलिटिकल बायसेस। ये कोलैबोरेशन की जरूरत है अमंग्स पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स, बिकॉज के जो इस वक्त चल रहा है वो मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। अभी भी मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग ये है कि शायद अगर इलेक्शन होते हैं तो एक मिक्स प्लेट बनेगी। मिक्स प्लेट किस तरह चलेगी हमें नहीं पता। पंजाब जो है वो भी इस तरह से होगा क्योंकि मुझे लगता है पीटीआई की गवर्नमेंट होगी, सिंध पीपल्स पार्टी होगी, बलूचिस्तान का वही स्टेटस को चलता रहेगा और ये तमाशा इसी तरह से चलता रहेगा। असफर भाई यही पॉइंट है ना सर, हम सिर्फ आईएमएफ पे फोकस है। असफर साहब आपने आईएमएफ की बात की, कर सकते, आप एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ा सकते, आप इन्वेस्टमेंट्स की इनफ्लो को बेहतर नहीं कर सकते, आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस नहीं दे सकते। तो ये तमाशा इस तरह चलता रहेगा। देखिए एक मैं आपको आखिरी बात करना चाहूंगा जी, पाकिस्तान की जो आज की पॉपुलेशन है वो 250 मिलियन हो गई है नई सेंसस के मुताबिक, ठीक है सर। बाय 2047 दिस विल बी ओवर 400 मिलियन पॉपुलेशन। अगले 25 साल में ये 40 करोड़ का मुल्क होगा। तो क्या हम ये सब कुछ अफोर्ड कर सकेंगे? क्या ह्यूमन इंडेक्स पे काम हो रहा है? अब 3 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल है, आउट ऑफ स्कूल, ना उसको एजुकेशन दे रहे हैं ना हम उसको वोकेशनल ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो जो फंडामेंटल्स है ना, जो बेसिक्स हैं, जब तक आप उसको एड्रेस नहीं करेंगे ये तमाशा ऐसे ही चलता रहेगा। आज चल रहा है, आज से कुछ साल बाद नहीं चलेगा। उसकी वजह ये है कि आप अफोर्ड ही नहीं कर सकेंगे, या तो आप वेरी राइट सर, टाइम कम है मेरे पास। अच्छा सर वेरी एक मिनट दे रहा हूँ पीजे मीर साहब, सना मिर्जा साहिबा के लिए एक मिनट। पीजे मीर साहब एक कमेंट कीजिएगा, क्या आपको लगता है कि 2023 में इलेक्शन होंगे और पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी सर? इलेक्शंस के बगैर स्टेबिलिटी नहीं आएगी और जो भी आएगा अगर तो मुझे नहीं ख्याल है कि किसी को ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी मिल जाएगी। ये इनको सबको बैठ के आई थिंक एक नेशनल गवर्नमेंट फॉर्म करनी चाहिए जिसमें एटलीस्ट आपके जो तनकीदी जो आपके स्लॉट्स है ना ये खत्म हो जाएंगे, क्योंकि जो काम कर रहा है उसको उसका अपना पार्टनर भी उसको तनकीद का शिकार बना रहा है। तो आप इकट्ठे बैठ के मिलके जब आप काम करेंगे फॉर द सेक ऑफ द कंट्री, आई थिंक उसके अंदर कहीं आएगी। लेकिन याद रखना अदरान, हमारी जो आवाम है ना, कौम, ये सादा खाने वाली है, ये दाल रोटी खाने वाली है। आप इनको मिक्स ग्रिल देंगे ना, ये जो बन रही है पार्टियां शाटियां, ये सब मिक्स ग्रिल है। ये मिक्स ग्रिल कोई नहीं खाता। ये सादा तड़के वाली दाल खाने वाले को स्टेक देंगे तो मसला होगा छुरी और कांटे वाले के साथ खाने में। देखिए मैं मुख्तसरी कमेंट करूंगी, मुझे लगता है कि अब इसके ऊपर भी काफी डाउट्स हैं कि आया इस साल भी इलेक्शन हो सकेंगे या फिर नहीं, क्योंकि इसी प्लेटफॉर्म पर हमने एक मर्तबा डिबेट की थी कि इलेक्शन जून जुलाई में होने चाहिए या अक्टूबर में, और उस वक्त आपने काफी इस चीज के ऊपर फोर्स किया था। लेकिन मुझे लगता है कि इस पे भी अभी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क खड़ा हो चुका है कि आया इस साल भी इलेक्शन ये गवर्नमेंट होने देती है या फिर ये इलेक्शन अगले साल पर जाता है। दूसरी चीज ये कि अगर इलेक्शन हो भी जाता है तो ये बात दुरुस्त कही है मीर साहब ने भी कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को अक्सरियत नहीं मिलेगी। ये एक ऐसी गवर्नमेंट फॉर्म की जाएगी जिसमें सबके छोटे छोटे स्टेक्स होंगे और बहालत मजबूरी सबको साथ चलना पड़ेगा। अजफर भाई लास्ट कमेंट प्लीज कर दीजिएगा, अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ना रही तो आईएमएफ भी आना नहीं आना चाहता तो बाकी एफडीआईज का क्या होगा सर? वो तो फिर बिल्कुल ही। देखिए मैं एक तो पीजे की बात से एग्री करता हूँ जो उन्होंने नेशनल गवर्नमेंट की कोलैबोरेशन की बात की, और दूसरी बात मैं करता हूँ कि इलेक्शन हो, आज हो, अगले साल हो, 2 साल बाद आप फिर वहीं पे खड़े होंगे। तो मेरा मौक़िफ़ सिर्फ एक है कि फंडामेंटल्स पे काम करें। विदाउट वर्किंग ऑन फंडामेंटल्स बेसिक स्ट्रक्चर आप इस मुल्क को फर्दर रन नहीं कर सकते। इट्स अ मैटर ऑफ 3 or 4 years। पाकिस्तान इज बिकमिंग इररेलेवेंट एंड दिस इज ऑथेंटिक थिंग। ये कोई एक्सैजरेटेड या इमोशनल स्टफ नहीं है। मेरी दुनिया में कई मिनिस्टर से अभी भी बात होती है, वो सब यही एक रोना रोते हैं जो पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाहते हैं, उनका भी रोना यही है कि यू आर बिकमिंग इररेलेवेंट। तो हमें ये बात की बहुत बड़ी जरूरत है। बहुत शुक्रिया मेरे तीनों। पॉलिटिकल पोलराइजेशन इस मुल्क में बढ़ गई है, उसको आपको खत्म करना। बहुत शुक्रिया तीनों मौजूद मेहमानों को। नाज़रीन, नामुमकिन है जब आपका जीडीपी इतना कम हो, रिजर्व को $2 बिलियन रह चुके हों और आप टारगेट जो है वो अचीव ना कर पा रहे हो टैक्स का, और टैक्स नेट बढ़ा ना पा रहे हो, तकरीबन नामुमकिन है। इस पर सिर्फ दुआएं फातिहा ही पढ़ी जा सकती है और सिर्फ ये उम्मीद रखें और दिल से दुआ कीजिए अल्लाह करे आपकी दुआएं कबूल हों, क्योंकि जो लोग सिस्टम चला रहे हैं उनमें इतनी कैपेसिटी नहीं है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।